बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व बारिक वसल्लम। मुफ्ती मोहम्मद इमरान हैदर रिजवी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज के इस एपिसोड में आपको बताने जा रहा हूँ चौथे महीने की 4 तारीख 4 अप्रैल और साल का जो आखिरी हिस्सा 2024 का 4 है, ये 3-4 एक साथ इकट्ठे हो रहे हैं। चौथा महीना, चौथी तारीख और 2024 का आखिरी हिस्सा 4। और फिर हुस्न इत्तेफाक देखिए कि इस दिन 4 अहम तरीन कवाकिब मरी, ज़ोहरा, ज़ुहल और नेपच्यून, ये चारों तरतीब के साथ सीधी लाइन में बुर्ज हूत के हुजूर में हाजिर हैं, बुर्ज हूत में जमा हो गए हैं। इन चारों का बहुत बड़ा कंजैक्शन है, किरान है और ये बुर्ज हूत में हो रहा है। इस पोजीशन को, प्लानिटरी परेड को सीधी एक लाइन में कतार बनाने की इस तस्वीर को एस्ट्रोलॉजी में स्टेलियम कहा जाता है। स्टेलियम में प्लैनेट्स एक खास किस्म की ताकत और तासीर और जबरदस्त समरा पैदा करते हैं और उनकी ताकत कायनात में बहुत दूर तक असरअंदाज होती है। कवाकिब जिस बुर्ज में जाते हैं और तरतीब के साथ आपस में कंजैक्शन करते हैं, उस बुर्ज की ताकत और तासीर भी उन कवाकिब में शामिल हो जाती है। तो पाइसेस यानी मीन राशि, बुर्ज हूत हमदर्दी, मोहब्बत, एहसास और इंसानियत की खिदमत का बुर्ज है। तो यहां 4 अहम कवाकिब का इकट्ठा होना बहुत बहुत मुबारक असरात पैदा कर रहा है, जिसका सबसे ज्यादा फायदा पाइसिस को होने जा रहा है। पाइसिस के लिए 4 अप्रैल का दिन मैं कहता हूं बहुत मुबारक और लकी दिन है। अगर आपका रोलर प्लैनेट नेपच्यून है, आपको बहुत फायदा हो रहा है। आपका राइजिंग स्टार पाइसिस है, आपका सन साइन पाइसिस है, आपका मून साइन पाइसिस है, हूत है, आपको बहुत फायदा हो रहा है। इलावा अजीम मार्स, जो कि तहरीक का, जिद्दोजहद का, अमली इकदामात सर अंजाम देने का, कुछ कर दिखाने का कौकब है, यह भी पाइसिस में मौजूद है। एरीज ज़ोडिकल साइन का लॉर्ड मार्स, तो एरीज को भी फायदा हो रहा है। और स्कॉर्पियो का लॉर्ड, अगर स्कॉर्पियो दिन के वक्त पैदा हुए हैं तलुए आफ्ताब से लेकर गुरूब आफ्ताब तक, तो फिर आपका लॉर्ड भी मार्स है, तो स्कॉर्पियो को भी फायदा हो रहा है। और फिर सैटर्न भी यहां मौजूद है, कैप्रिकॉर्न वालों को भी फायदा हो रहा है। और जो एक्वेरियस दिन के वक्त पैदा हुए हैं उनको भी इस वक्त की इफादियत को मद्देनजर रखना चाहिए। फिर यहां वेनिस भी है, और वेनिस टॉरस और लिब्रा का रोलर प्लैनेट है, तो टॉरस और लिब्रा को भी यहां पे बहुत फायदा हो रहा है। अब ये चारों जो आपस में जुड़ रहे हैं, ये जो साल 2024 का एक बहुत बड़ा मेगा एस्ट्रो इवेंट हो रहा है। नेपच्यून चाहता है कि आप मुस्तकबिल के लिए जिद्दोजहद करें, अपने मुस्तकबिल को तलाश करें, अपनी आरजुएं, अपनी उमंगें अपने मद्देनजर रखें, अपने अंदर एहसासात को जिंदा करें और मोहब्बत का इजहार करें। ज़ुहल यहां आपको सब्र, इस्तकामत और हौसले की दावत देता है। यह आपको मजबूत बनाता है और यह आपको सबक देता है कि आप चट्टान की तरह खड़े रहें और साबित कदम रहें और हौसले का दामन कभी ना छोड़ें। अगर आप मुसलसल कोशिश करते रहेंगे तो आपको कामयाबी मिलेगी। मरी आपको एतमाद देता है, जज्बा देता है, जुनून देता है, हिम्मत देता है और आपको आग देता है कि आप इस आग को भड़काएं हिम्मत के साथ। और फिर यहां पे ज़ोहरा आपको मोहब्बत,
اور حسن اور عشق اور پیار کا سبق دیتا ہے. تو محبت کا سیارہ زہرہ، ایکشن کا سیارہ مری، یہ سب پائسز میں جمع ہو گئے ہیں. میں کہتا ہوں 4 اپریل کا جو دن ہے، یہ دن بہت اچھا اور بڑا اہم دن ہے. سٹیلیم، پلانٹری لائن، پلانٹری پریڈ، یہ توازن اور استحکام پیدا کرنے کا وقت ہے. تو اس وقت کی افادیت سے ضرور مستفید ہو جائیے. تو 4/4/2024 یہ 4 نمبر جن کا ہے ان کو بہت فائدہ ہو رہا ہے. اور 4 نمبر یورینس کا نمبر ہے. تو یورینس جو اس وقت ٹورس میں ہے، اور ٹورس کا جو لارڈ وینس زہرہ میں ہے، زہرہ وینس میں ہے، تو ان کا بھی آپس میں سیکسٹائل ہے. یورینس پائسز کو سیکسٹائل کی نظر سے دیکھ رہا ہے. تو یورینس والوں کو بھی اس سے خوب فوائد حاصل ہو رہے ہیں. 4 اپریل 2024 کا پاتھ نمبر دیکھیں، لائف پاتھ نمبر دیکھیں، سنگل ڈیجٹ نکالیں تو 4 یہ تاریخ ہے. اس میں چوتھا مہینہ ہے اپریل. 4 اور 4 کو جمع کریں تو یہ 8 ہو گیا. اور 2024 2 2 4 ان سب کو آپس میں اگر آپ جمع کر دیں تو یہ نمبر بنتا ہے 16. اور پھر 1 اور 6 کو آپس میں جمع کریں تو یہ بنتا ہے 7. تو 4 اپریل 2024 کا جو لائف پاتھ نمبر بنتا ہے وہ نمبر بنتا ہے 7. اور 7 ہے لکی نمبر. کس کا؟ 7واں میزان لبرا ہے، زوڈیکل سائن. اور 7 نمبر کا تعلق نیپچون کے ساتھ ہے. اور قدیم قبالہ میں، علم جفر میں 7 نمبر سیٹرن کا نمبر مانا گیا ہے. اور بعض محققین کے نزدیک 7 نمبر مون سے بھی تعلق رکھتا ہے. تو 7 نمبر خود شناسی کا نمبر ہے، روحانی ترقی کا نمبر ہے. تو 7 کی پاور بھی اپنے نقطہ کمال پہ زحل، مری، زہرہ، نیپچون، یہ سب پائسز میں. اور 4 نمبر کے مالک یورینس کے ساتھ سیکسٹائل کی نظر بناتے ہوئے میں کہتا ہوں یہ بہت لکی ترین دن ہے، بہت مبارک ترین دن ہے. 4 اپریل 2024 کائنات کی عظیم روحانیت کا نمبر ہے اور روحانیات سے جڑا ہوا ہے. 7 آسمان، 7 اجسام، 7 زمینیں، 7 سمندر، موسیقی کے 7 سر، 7 بر اعظم، قرآن کی 7 منزلیں، سورہ فاتحہ کی 7 آیات، 7 اندام سجدہ، طواف کعبہ کے 7 پھیرے. مطلب 7 کیا ہے؟ اللہ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے وَلَقَدْ آتَيْنَاكَ سَبْعًا مِّنَ الْمَثَانِي، اے حبیب، اے میرے پیارے محبوب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہم نے آپ کو 7 عطا فرمایا 2 مرتبہ. یعنی سورہ فاتحہ کی 7 آیات دیں، 2 مرتبہ دہرا کے دیں. تو 7 کو جب دہرایا، سورہ فاتحہ کو مکہ میں بھی نازل فرمایا اور مدینہ طیبہ میں بھی نازل فرمایا. اور 7 کو دہرا دیا جائے تو 7 اور 7 14 بنتے ہیں. اور طبق 14 ہیں، 7 زمین 7 آسمان. تو 14 معصومین بھی اس آیت میں خفیہ طور پہ عیاں ہو گئے، مشخص ہو گئے. تو 7 کی طاقت اور تاثیر کو مد نظر رکھیں. گو یہ سال 2024 8 نمبر کے زیر اثر ہے اور کافی سختیوں والا سال ثابت ہو رہا ہے، خاص طور پہ ان لوگوں کے لیے جن کے پیدائشی ذائچہ میں زحل پہلے سے ناقص اثرات کا حامل ہے. لیکن یہ ہے کہ قسمت آپ کی مدد کر رہی ہے 4 اپریل کے دن. امید کرتا ہوں اس ویڈیو سے آپ کو کافی مفید معلومات ملی ہیں. اگر آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ علم نجوم اور روحانیات و اسرار سے متعلقہ علم و عرفان سے وابستہ باتیں آپ تک پہنچتی رہیں اور آپ کے علم میں اضافہ ہوتا رہے. مفتی محمد عمران حیدر رضوی کو اجازت دیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.